बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप तक मेरा व्लॉग बर वक्त पहुँच सके। खबर यह है कि इतवार के रोज़ इस्लामाबाद के अंदर 10:20 से लेकर 11:05 तक क्या हुआ, ऐसी बड़ी क्या कार्रवाई हुई जिसके बाद बहुत सारे सवालात कम अज़ कम जो हैं वो उठना शुरू हो गए हैं और मैं उन पर बात करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूं कि वफाकी काबीना ने ऑडियो लीक्स के मामले के ऊपर इमरान खान और आज़म खान के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर कार्रवाई की जो है वो मंजूरी दे दी है। अभी ऑडियो लीक्स का मामला क्या है? ऑडियो लीक्स वही हैं जो कि इमरान खान की और आज़म खान के दरमियान होने वाली गुफ्तगू के साइफर आया पाते साइफर में उसी जो ट्रांसक्रिप्ट है उसको लेटर कहेंगे, अपनी मर्जी के मिनट्स बनाएंगे, अपनी मर्जी का लेटर कराएंगे, अपनी मर्जी का जनाब सारा कुछ करके तो हम पब्लिक को बताएंगे कि अमेरिका ने धमकी दी बाबू जी के इमरान खान रहेगा तो फिर पाकिस्तान के खिलाफ असी रवांगे। ये सारे मामले के ऊपर तहकीकात करने के लिए मंजूरी दे दी गई है। अब जाहिर है तहकीकात होंगी, FIA इसकी तहकीकात करेगी, जाएंगे इमरान खान पेश होंगे नहीं होंगे, फिर एक लंबी दास्तान शुरू हो जाएगी। और इमरान खान के खिलाफ एक्चुअली मैं आपसे अर्ज करूँ कि अब मैंने पहले आपको बता दिया था आज से 5-7 रोज़ पहले कि भाई पूरा काटा फेरता गया कि भाई तू ठीक है जिन्ना कि वड्डा भी तू एक ऐसा अपना साडा पोलिटिकल एसेट है तो वो असी ए खसारा बर्दाश्त कर लांगे, लेकिन रियासत का नुकसान जो है हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये एक मामला जो है वो संजीदा होता चला जा रहा है और अक्टूबर शुरू हो चुका है। और मैं आपको पहले ये खबर दे चुका हूँ कि 21 दिन यानी 21 दिन अक्टूबर यकम से लेकर 21 अक्टूबर तक और इमरान खान के खिलाफ रोज़ाना 21 नई खबरें होंगी। और आज की नई खबर दे दी मैंने आपको कि इमरान खान जो हैं उनके खिलाफ अब बाकायदा तौर पे कार्रवाई का आगाज़ हो जाएगा साइफर के हवाले से और ऑडियो लीक्स के हवाले से। देखिए जो ऑडियो लीक्स का मामला है इसमें इमरान खान का हमायती हैकर जो है वो भाइन जड़ा ना वो कोई होर छवा दसी जा रहा है जो कि ज़ाहिर है उन्होंने छाबे हथ मारे है उनके जो कि सारी रिकॉर्डिंग्स करते हैं। और रिकॉर्डिंग्स कौन करता है? इस्लामाबाद हो, लाहौर हो, कराची हो, किसी भी जगह के ऊपर जहाँ पर भी जो सरकारी इमारत होती हैं और इस तरह के प्राइम मिनिस्टर हाउस हुए, गवर्नर हाउस हुए, यहाँ पर जितने भी लोग आते जाते हैं पाइन सारे दी रिकॉर्डिंग होती हैं। ये बात अगर कोई नहीं मानना चाहता तो ठीक है पाइन, आप फूल्स पैराडाइज में रहना चाहते तो रहें, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की जिस तरह की कंडीशन है, हम एक सिक्योरिटी स्टेट हैं, हम वेलफेयर स्टेट नहीं बन सके। ये एक अनफॉर्चुनेट बात है, ये एक बदकिस्मती की बात है कि हम अभी तक जो है वो वेलफेयर स्टेट नहीं बन सके। लेकिन जो हम हैं वो हमें कबूल करना चाहिए। हम एक सिक्योरिटी स्टेट हैं, साडा सज्जा पासा भी जेड़ा वो गैर महफूज है, साडा खब्बा पासा भी गैर महफूज है। असी उत्तों भी जेड़ा सिर तो नंगे हैं तो पैर कजने की कोशिश करने हैं तो सिर नंगा हो जाता है। हमारे माशी हालात हैं, हमारे जो माजी की जितनी भी हमारी हमसायों के साथ मामला रहे हैं उन्होंने भाई ने सानू बिल्कुल कला कारा किया सी और उस पर सोने पे सुहागा ये कि इमरान खान ने जेड़ा एक अद्धा को साडा हमायती रह गया सी चीन, जिसके साथ आसिफ जरदारी साहब ने CPEC किया था और फिर नवाज शरीफ उसको लेकर चले थे। पाकिस्तान के 4 पैसे आना शुरू हुए सन, इमरान खान ने वो भी ऐसा डीप फ्रीजर चलाया पड़ गया कि पायनो डीप ही हो गया और चीन हमसे नाराज हो गया। बहरहाल अब हुकूमत ने कोशिश करके दुनिया को ज़रा थोड़ा या राज़ी किया है, जिसके नतीजे में आपने देखा होगा पाकिस्तान के अंदर 12-13 रुपये पेट्रोल की कीमत कम हुई है, बिजली की कीमत कम हुई है और वो मज़ीद अच्छी खबरें जो हैं इसहाक डार साहब के मुताबिक वो आएंगी। मगर इसमें भी इमरान खान को सख्त तकलीफ है। जिमें बंदे नूं अल्लाह माफ़ करे कभी तुहानूं गुर्दे की तकलीफ हुई हो तुहानूं मतलब अंदाज़ा होता है, मुझे रही है तो मुझे पता है कि इंसान जो है ना बैठ सकता है, ना खलो सकता है, ना लेट सकता है, ना हस सकता है, ना रो सकता है। इमरान खान की वो हालत हुई है जिमें उसके गुर्दे पत्थरी हुई हो कि उसको ये किसी सूरत बर्दाश्त नहीं है कि पाकिस्तान में आम आदमी की ज़िंदगी को थोड़ा सा रिलीफ मिले। उसकी वजह यह है कि अगर आम आदमी को रिलीफ मिलेगा तो इमरान खान की गुड्डी जी बुले चढ़ी सी ना पायन वो कोई शरले के नाल खैंचा मार के कट देगा। यानी अब ये जो एक मैंने टर्म इस्तेमाल किया है जो लाहौर के लोग हैं उनको इस बात की बासानी समझ आ जाएगी। फिर भी मैं एक बताने के लिए कह सकता हूँ कि एक बहुत बड़ी सी पतंग जो है किसी ने बहुत ऊंची उड़ा ली हो और एक छोटा सा उसे हम शरला कहा करते थे, वो होता था हमारे दौर में जब बचपन में तो वो 1 रुपये के 4 आया करते थे, लेकिन बाद में फिर वो 5-10 रुपये तक पहुँच गया था। तो वो छोटा सा एक गुड्डा होता था और उसके ज़रिए वो जो है वो क्या कहते हैं खैंचा
मार के अब खींचेगा, मुझे भाई तर्जमा नहीं आता, मैं सीधी जी गल दसा, उसकी मैं उर्दू नहीं कर पा रहा, तो वो काट दिया करता था। वो बहुत ऊंची उड़ी हुई बड़ी महंगी और बड़ी खूबसूरत पतंग को, तो इमरान खान की जो खूबसूरत पतंग है ना भाई वो खींचा मार के वड्डी जाएगी। लिहाजा इमरान खान नहीं चाहते कि यहाँ पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए, जिसके नतीजे में ज़ाहिर है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आएगी तो भाई जड़ियाँ वो क्या कहते हैं जलसों के नाम पर रात को एक डांस पार्टी करते हैं। मैं कम से कम यही अल्फाज इस्तेमाल करता हूँ, किसी को बुरा लगता तो लगे, मैंने आज तक वहाँ पर कोई पॉलिटिकल एलिमेंट तो देखे नहीं हैं। जो वर्कर जाते हैं सर वो पता नहीं केड़े इमरान खान वे के हवरे नशे च आ जाते हैं जिस तरह के वो डांस कर रहे होते हैं, इसलिए मैं उसको डांस पार्टी कहता हूँ। लेकिन मैं कहना एक्चुअली ये चाहता हूँ कि वो इमरान खान साहब जो है ना, वो अब जो लाडले वाला सीन था ना भाई वो गया मुक बाकायदा तौर पर, और मज़ीद ख़त्म होगा। इमरान खान को इस बात की बड़ी तकलीफ़ है। ये भी मैं आपसे अर्ज करूं कि इमरान खान जिनके लाडले थे अभी तक उन्होंने कभी घुरा के वेखते हैं, कभी घूरी पा के वेखते हैं, कभी उनको तड़ियाँ लगाते हैं और रातों को जा के तरले डालते हैं जे आप ना निकल के जा सकें। तो फिर एक उन्होंने परिंदा जा रखा है जिसका नाम है CM KPK रहे हैं, वज़ीर दिफा थे परवेज़ खटक साहब जो हैं, वो क्या कहते हैं वो जाते हैं और जाके तरले डालते हैं गेट नंबर 4 के बाहर पैर, और उधरों भी हूँ इस दफ़ा उन्होंने को कहा नहीं पै रहा। तो इमरान खान जो है ना इस वक्त बिल्कुल क्या कहते हैं उतावले होके वो सीन बना हुआ है। यहाँ तक हालत है कि ARY को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने ये कहा कि जनाब मैं सच बता नहीं सकता और झूठ मैं बोलना नहीं चाहता, तुम्हारी ये रहने दें। ये बात उन्होंने आर्मी चीफ से मुलाकात के हवाले से की थी। असल बात यह है कि मुलाकात तो हुई थी, अच्छा अब उस मुलाकात का जो एंडिंग थी वो सर को इतनी अच्छी नहीं थी। दो चीज़ें खान साहब मांग रहे थे, एक इलेक्शन मांग रहे थे नवंबर के अंदर, उन्होंने कहा ये इलेक्शन नहीं हो सकता, इकॉनमी की सूरत हाल इतनी ज़्यादा ख़राब है कि इलेक्शन की तरफ नहीं जा सकते, अद्धा मुल्क सलाह भी डुबया पे तो इलेक्शन मांगता फिरना है। फिर दूसरी जो बात मांगी थी उन्होंने ये मांगी थी कि जनाब नया आर्मी चीफ जो है वो आप कंटिन्यू करें जब तक ये नहीं आते। तो उन्होंने कहा नहीं सर ये आइन और कानून के मुताबिक है और वो जो प्राइम मिनिस्टर लगाएगा वही होगा। तो फिर एक क्या कहते हैं अच्छे मूड में अच्छे माहौल में वो मीटिंग ख़त्म नहीं हुई थी, लेकिन फिर भी खान साहब ने कोशिश की कि किसी तरीके में मैं खुशामद करा तो रांझा राजी कर ला, लेकिन पाए वो गल बनी कोई नहीं। फिर इमरान खान ने दोबारा उनको धमकियां देनी शुरू कर दी और इस तरह की बातें करनी शुरू कर दी। लेकिन सच्ची बात यह है कि जिनको वो धमकियां देने की कोशिश कर रहे हैं पाए ने एक काम उन्होंने और वो जो धमकी देते हैं उस पर वो अमल करने की सलाहियत भी रखते हैं और माजी में सैकड़ों हज़ारों बार वो इस बात को साबित कर चुके हैं। तो इमरान खान चूँकि एक हाइब्रिड लीडर है, उनका ये ख्याल है कि जनाब मैं जो चाहूँगा होता रहेगा, ऐसा नहीं होगा। बाहर मैं ये बात करने लगा हूँ कि कल उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए थे और भाई जेड़े ने वो एने के बहादुर ने डट के खड़ा था ना जो कप्तान, वो भाई डट के वड़िया पिया, बनी गल से बाहर आने की जरूरत नहीं कर रहे। आप यकीन कीजिए कि इमरान खान साहब के ऊपर जो वारंट गिरफ्तारी थे वो मेरा ख्याल 188 का मुकदमा है और उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं कि भाई दी जमानत जी है वो ड्यूटी मजिस्ट्रेट भी ले सकता सी। बाहर निकलते क्या होता, फर्ज करते हैं पुलिस खड़ी थी वहां पर ना दरवाजे के ऊपर बनी गल आगे, तो पुलिस गिरफ्तार कर लेंदी। वहाँ पर जनाब इनका सोशल मीडिया मौजूद होता, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मौजूद होता, इमरान खान जनाब चीक वगैरह की तरह बना के अगले पेश कर दे, इमरान खान की गुड्डी होर चढ़ जाती। लेकिन सर वो मसला ये है कि जब पुलिस गिरफ्तार करती ना तो उसले को तिके छिके पै जाते हैं। एक अद्धा कोई पुलिस वाला होंदा है उन्होंने वट बड़ा होंदा है, वो एवं कोणी मार दिंदा है, एक अद्धा कोई लाफा लूफा मार दिंदा है। फिर बैठना पड़ता है पुलिस की वैन के अंदर और पुलिस की वैन में AC नहीं चल रहा होता, ठीक है, और वहाँ पर बैठकर फिर उनको ले जाया जाता है, फिर थाना लेके जाएंगे, जो भी थाना होगा, थाना कोसार हो या मरगला हो, जो भी हो वहाँ पे लेके जाएंगे, वहाँ पे हवालात है। तो ये बड़ा एक तकलीफ दे अमर होता है उन लोगों के लिए जो अपने आप को लाडला समझते हैं। और जो सियासी कारकुन होता है, जो सियासी लीडर होता है, वो तो गिरफ्तारियों को सच्ची मुच्ची ये समझता है कि यार तो कोई मसला ही नहीं गा, नस के गिरफ्तारी देने जाते हैं। जो असल लीडर थे, मैं आपसे अर्ज करूँ, उन्होंने कभी गिरफ्तारी से भागे नहीं है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को यानी फांसी की सजा थी और वो गए, उनके पास उसका एक डिप्टी कमिश्नर कि भुट्टो साहब सिर्फ यहाँ पर लिखें
کہ جناب مجھے پاکستان سے باہر جانا دیا جائے اور میں پاکستان سے باہر جانا چاہتا ہوں، تو اس کے بعد آپ وہ ہیلی کاپٹر کھلوتا جائے پائیں تو تسی بیٹھو تو نکل جاؤ پاکستان تو بھٹو نے کہا تھا کہ مجھے یہ بتاؤ کہ میرے باپ کا نام کیا ہے؟ تو آگے ڈپٹی کمشنر نے کہا جی سر شاہ نواز بھٹو۔ انہوں نے کہا آپ بتاؤ جنرل ضیاء کے باپ کا نام کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی مجھے نہیں پتا۔ انہوں نے کہا بس اتنا ہی فرق ہے کہ میرے خاندان کو دنیا جانتی ہے اور مجھے بھی دنیا جانے گی، میں یعنی پھانسی چڑھ جاؤں گا، اپنا وطن نہیں چھوڑوں گا۔ عمران خان کی حالت یہ ہے کہ جناب وہ بنی گلا تو باہر نہیں آ رہا۔ بھٹو کی مثالیں دیتے تھے، اس لیے میں نے یہ بات کی۔ اب دوسری شخصیت جو زندہ ہے، حیات ہے، اس کی بات کرنے لگا ہوں۔ گرفتاری سے نہیں ڈرا، نواز شریف بیٹی سمیت واپس آیا گرفتاری دینے کے لیے، اور صرف گرفتاری نہیں تھی، اگے جیل تھی، سزا ہوئی بھی تھی، اور جو اوپر جج بیٹھے تھے وہ اینے فرینڈلی نہیں سن جتنے فرینڈلی عمران خان کو جج ملے ہیں۔ خوش نصیب آدمی نا سر، نواز شریف اتنا خوش نصیب نہیں تھا، اس کو جج ملے تھے ساکر نثار جیسے، ٹھیک ہے، اس کو جج ملے تھے جو کہتے تھے کہ جناب یہ وہ کیا کہتے ہیں اپنا ڈان ہے، ٹھیک ہے، اور انہوں نے وہ ایک مافیا کا نام دے دیا تھا نواز شریف کو اور اس کے خاندان کو۔ تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں اس کے باوجود بھائی ڈریا نہیں، اگلا آیا تو جڑا ڈرے نا، جڑا نسے نا، دلیر او ہوندا ہے۔ اے کوئی دلیر نہیں ہوندا کہ جناب میرے ارد گرد انسانوں دا حصار بھی ہوئے، خلائی مخلوق کا حصار بھی ہو، اس کے باوجود ڈاکٹر بابر وان جو ہے وہ درخواست لے کے نسدا جاوے، مفت وکیل جڑا نا نسدا جاوے کہ جناب تہاڈی مہربانی ضمانت لے لو۔ اچھا اب میں ضمانت کا جو بات بتانے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر بابر وان صاحب نے ضمانت کی درخواست دی سر، اور یہ درخواست دی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اتوار کا دن ہے حضور، اور اتوار کے دن یہ درخواست دی گئی۔ 10:20 پر درخواست سر وہاں پہ گئی ہے، اور 10:50 پر اس کی سماعت شروع ہوئی ہے، اور 11:05 پر جسٹس محسن اختر کینی صاحب نے 10,000 روپے کے عوض ضمانت منظور کر لی ہے 7 دنوں کے لیے۔ آئین اور قانون کے عین مطابق ہے، میں اس پر کوئی اعتراض نہیں کر سکتا کیونکہ یہ عدالت عالیہ کا ایک فیصلہ ہے، اور یہ ابھی چونکہ ایک کہنا چاہیے کہ فیصلہ ضمانت کے حوالے سے ہے تو اس پر میں نہیں بات کر سکتا کیونکہ آئین اور قانون وہ مجھ سے بہت زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ لیکن سر بات یہ ہے کہ یہ کام تو ڈیوٹی مجسٹریٹ بھی کر سکتا تھا۔ عمران خان کو گرفتار کر کے انہوں نے مجسٹریٹ کے آگے پیش کرنا تھا نا، اتنی بھی ضمانت ہو سکتی سی۔ عمران خان صاحب نے کیا نہیں، میری توہین ہے حضور کہ میں مجسٹریٹ کے پیش ہوا، وہ تو معافی منگڑ گیا ایڈیشنل سیشن جج صاحبہ کے پاس، تو جس انداز گیا کالیے نے کلا کے ہے، کیا بات ہے سر دی، تو وہاں پر اس کے انداز دیکھنے والے تھے، وہ بھائی اپنے آپ کو خلنائک ہی سمجھتا ہے، سچی بات یہ ہے۔ تو میں ایکچولی جو میں سوال اٹھانا چاہتا ہوں اور بڑے ہی عزت احترام اور ایک عام شہری کی حیثیت سے سوال اٹھانا چاہتا ہوں، اتوار کا دن ہے سر، کیا عام آدمی کو یہ سہولت میسر ہوتی ہے کہ رجسٹرار ہائی کورٹ جو ہے وہ اسی وقت عدالت پہنچ جائے اور اس کو جو عام آدمی گرفتار ہوتے ہیں یا ان کے مقدمات ہوتے ہیں تو ان کو اس طرح کی ان کی درخواست کو انٹرٹین کیا جا سکے، جبکہ پہلے نیچے کوئی فورم جو ہے وہ انہوں نے اس پر درخواست نہیں دی، ڈیوٹی مجسٹریٹ کو نہیں دی، علاقہ کے جو مجسٹریٹ تھے یا جج لگتے تھے ان کو درخواست نہیں دی، نیچے والے کسی فورم پر انہوں نے رابطہ نہیں کیا، براہ راست وہ اسلام آباد ہائی کورٹ گئے۔ یہ عام آدمی کو کیا اس کی سہولت میسر ہے؟ پھر وہ آگے رجسٹرار صاحب آگے سر 45 منٹ کے اندر سارا پروسیس کمپلیٹ ہو گیا، صرف 45 منٹ کے اندر۔ درخواست میں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ یہ رہے ہیں حضور کہ جناب عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے بنی گالہ کے اوپر پولیس نے ناکہ لگایا ہوا ہے، وہ اگر باہر نکلیں گے تو ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، لہٰذا تسی انہوں گھر بیٹھی ضمانت دے دیو حضور، پری ریسٹ بیل سر گھر بیٹھے مل گئی۔ یہ ہوتا ہے لاڈلا، ٹھیک ہے، یہ ہوتا ہے جناب جس کو نہیں سمجھ آتا وہ سمجھ جائے۔ کچھ چیزیں ہیں جو عمران خان کو تھوڑا تھوڑا ریلیف دینے کے لیے موجود ہیں، لیکن سوال ہے حضور عام آدمی کو یہ سستا ترین اور کیا کہتے ہیں فوری انصاف میسر کیوں نہیں ہو رہا؟ آئین تو کہتا ہے کہ سب کو انصاف ملے گا اور سستا ملے گا، تو سر وہ کیوں باقیوں کو نہیں مل رہا؟ یہ سوال جو اگر جوڈیشری جو ہے وہ انتظامیہ سے الگ نہ ہوئی ہوتی تو یہ سوال میں حکمران وقت سے پوچھتا، لیکن اب یہ سوال جو ہے وہ عدلیہ کے سربراہان سے پوچھا جا سکتا ہے، ایک ہاتھ جوڑ کے پائن پوچھا جا سکتا ہے، ڈردے ڈردے پوچھا جا سکتا ہے
کہ حضور اتنا سستا اور فوری انصاف، یہ سہولت صرف لاڈلے کے لیے ہے؟ کسی عام آدمی کو مل سکتی ہے یہ سہولت؟ کوئی مطلب ماچھی تیلی موچی نائی کوئی میرے نال دا شودر حضور، ٹھیک ہے، وہ چلا جائے کہ جناب میں گھروں نہیں نکل سکتا، میں نے پولیس پھڑ لے گی، وکیل آ گیا ہے تو وہ دے دیں۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ شاید انوکھا واقعہ ہے، لیکن پائے نا لاڈلا بھی تو انوکھا ہی ہے نا۔ تو بہرحال یہ سوال تھے، میں نے ڈرتے ڈرتے اٹھائے ہیں، مگر اس سارے کے باوجود میں آپ سے عرض کروں کہ عمران خان کے لیے اب اس چھابے میں جتوں پائے نا جڑا مرضی پھل چکے کھائی جا رہا سی نا، کدی انگور کدی کیلا کدی سیب، ٹھیک ہے، جیڑا مرضی وہ ٹوکرے ہاتھ ماری جا رہے سی، ہوں اتنے پائنے لی کچھ نہیں، وہاں پر صرف ببول کے پھول ہی ہیں۔ باقی یہ ہے کہ چونکہ پائن لاڑلے رہے ہیں، اتنا عرصہ ایک مدت لاڑلے رہے ہیں، تو اب وہ لاڈ مکدے ٹائم لگ رہا ہے، پر لاڈ مک جانا جے، یہ میں آپ کو کہہ سکتا ہوں۔ جو میرے پاس ذرائع ہیں ان کے مطابق اب دیکھتے ہیں کہ لاڈ 21 دن چل رہا ہے یا 21 مہینے چل رہا ہے، لیکن بہرحال وہ مکدا پیا جے، اے میں تم دس سکنا۔ فلم دیاں آخری ریلاں شروع ہو گئی ہیں، لیکن عمران خان کے لیے جو پارٹی ہے نا انورٹڈ کاماز میں، وہ ابھی شروع بھی نہیں ہوئی، ہون لگی ہے ویسے، لیکن جب وہ ہوگی نا تو لگ پتہ جائے گا۔ میرے پاس جو اطلاعات تھی اور جو میرے سوالات تھے یا میرے خیالات، وہ میں نے آپ تک پہنچا دیے ہیں۔ آپ دوستوں سے درخواست یہ ہے کہ کمنٹ ضرور کیجیے گا، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔